अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। हुकूमत ने बहुत बड़ा ब्लंडर कर दिया है और ये ब्लंडर कैसे हुआ है? ये ब्लंडर बिल्कुल ऐसे हुआ है जब आपके औसान ख़ता हो जाएं और आपको समझ ना आए कि आपने करना क्या है, तो आप फिर इस तरह का ब्लंडर कर देते हैं। जो ब्लंडर आज इनके वकला से शहबाज गिल की ज़मानत को मुस्तरद करवाते हुए हुआ, रोस्ट्रम के ऊपर जज के सामने आपस में लड़ पड़े, बिल्कुल ऐसा ही ब्लंडर अब हुआ है कि ARY न्यूज़ का गला घोंट दिया। ARY न्यूज़ से मुराद पाकिस्तान के 4000 एम्प्लॉइज़ का गला घोंट दिया इन्होंने, और उस 4000 एम्प्लॉइज़ के साथ वाबस्ता कई हज़ार ख़ानदानों का इन्होंने माशी नातका काट दिया, जो ये कहते थे कि हम वोट की इज़्ज़त की बात करते हैं और हम खुशहाली की, और हम बात करते हैं आज़ादी इजहार राय की। ये सारी सूरत हाल ये कैसे इनके गले पड़ेगी? एक दफ़ा फिर इनको मुसलसल नाकामी का सामना करना पड़ेगा। अदालत इसके हवाले से पहले क्या कह चुकी है और अब ARY का मुस्तकबिल क्या होगा? इस सब से पहले एक बड़ा इंटरेस्टिंग जुमला है। वो जुमला ये है कि जब ये कोशिश की गई कि शहबाज गिल तो अब इनके हाथ से निकल गया है, तो एक नया शोशा छोड़ा गया। वो शोशा ये था कि शहबाज गिल का जो ड्राइवर है वो बनी गाला के अंदर है, तो अब बनी गाला के ऊपर रेड किया जाए। ये बेसिकली हुकूमत की पॉलिसी थी कि एक इम्प्रेशन दिया जाएगा, इमरान खान को प्रेशराइज़ करने की कोशिश की जाएगी कि बनी गाला के ऊपर भी हमने रेड कर दिया और हमसे जो है वो कोई भी महफूज नहीं है। तो उसके बाद इसको इस तरह से इसके ऑप्टिक्स दिए गए कि जो IG इस्लामाबाद हैं, IG पुलिस, वो चूँकि ड्राइवर उनको बहुत मतलूब है, ड्राइवर बहुत बड़ा दहशतगर्द है शहबाज गिल का, और उसके ऊपर कई मुकदमे हैं, उसने बहुत सारे कत्ल किए हुए हैं, बहुत सारी उसने मनी लॉन्ड्रिंग की हुई है, उसने बाहर अपने कोई घर बनाए हुए हैं, तो उसको गिरफ़्तार करना बहुत ज़रूरी है। तो ऐसे कहा गया कि IG जो है वो चाहते हैं कि वजारत दाखिला उनको इजाज़त दे दे, यानी राना सनाउल्लाह उनको इजाज़त दे दें, और उसके बाद राना सनाउल्लाह की अगर इजाज़त मिल जाए तो IG रेड करें बनी गाला के ऊपर, और वहाँ से फिर उस दुनिया के सबसे बड़े मुलज़म को वहाँ से बरामद करके लेके आए पुलिस। तो ये ऑप्टिक्स जब दिए गए तो इसको काउंटर किया फवाद चौधरी ने। कहा गया जी कि शहबाज गिल का जो ड्राइवर है वो बनी गाला में रुपोश है, तो गिरफ्तारी के लिए बनी गाला रेड ज़रूरी है, और उस रेड की इजाज़त वजारत दाखिला देगी यानी राना सनाउल्लाह। तो इसको काउंटर बड़े ज़बरदस्त अंदाज में किया फवाद चौधरी ने। उन्होंने कहा कि हमारे भी कुछ मुल्ज़मान जाती उम्रा में छुपे हुए हैं, और हम जब छापा मारने की हमने ज़रूरत महसूस की तो हम इजाज़त भी नहीं लेंगे। ये इस वक्त नेक टू नेक जा रहा है। बिल्कुल मेरे ख़्याल में इससे ज़बरदस्त जवाब कोई उनको हो नहीं सकता था। आज जुम्मे का रोज़ जो था वो बहुत भारी साबित हुआ इस हुकूमत के लिए। एक तो इनकी भरपूर कोशिश थी कि जो डॉक्टर शहबाज गिल हैं वो इमरान खान के ख़िलाफ़ वादा माफ़ गवाह बन जाएं। फिर इनकी भरपूर कोशिश थी कि ये कोई ऐसा तरीका बनाएं कि जिससे इसको इमरान खान के साथ लिंक करके इमरान खान को भी गिरफ़्तार किया जाए। चूँकि इस केस में इल्ज़ामात बड़े संगीन नोयत के, और उसको लिंक करना बहुत ज़रूरी था इमरान खान से, और ये फ़ौज ज़ाहिर है ये हुकूमत अकेले ये बोझ उठा नहीं सकती थी, तो इसलिए वो ये चाहते थे कि इसको इन्वॉल्व किया जाए फ़ौज को भी इस पूरे मामले में। लेकिन जब उसमें उनको नाकामी हुई, मुसलसल प्रेशर और मार पीट के बावजूद जो शहबाज गिल थे वो उन्होंने इनकार कर दिया इमरान खान के ख़िलाफ़ बोलने से, और उनके ऊपर जो तशद्दुद हुआ था उन्होंने ख़ुद अपनी कमीज़ उठाकर जज को दिखाया कि ये मेरे ऊपर तशद्दुद कर रहे हैं, और बाकी उन्होंने जो सवालात बताए वो आपके सामने। तो उसके बाद ये इनके अंदर बहुत बुखलाहट थी कि क्यों शहबाज गिल वापस पंजाब हुकूमत की कस्टडी के अंदर जाएंगे, तो वो दिन भर उनको फिराते रहे। उसके बाद उस तफसील हमने आपके सामने रखी। तो ये बहुत बड़ी शिकस्त थी हुकूमत की, आज मुसलसल 2 बार जब उनको नाकामी का सामना करना पड़ा। फिर तीसरी नाकामी उनको लाहौर के अंदर मिली। ये भागे अतात आरट जो थे लाहौर हाई कोर्ट में, जहाँ से इनको बरसों से रिलीफ मिलता रहा है, ये वहाँ गए। उन्होंने वहाँ जाकर कहा कि तहरीक इंसाफ को यहाँ जलसा करने की इजाज़त ना दी जाए। तो इस पर जज साहब ने कहा कि भाई हमारा तो ये मामला ही नहीं है। चीफ जस्टिस के पास गए, उन्होंने कहा जी देख लेंगे सोमवार को, और सोमवार को ज़ाहिर है फिर जलसा हो चुका होगा। तो ये बहुत सारी नाकामियाँ थी, बुखलाहट थी इनके अंदर। तो इन्होंने फिर वो जो ARY है जो इस वक्त एक पाकिस्तान के अक्सरियत पे मुश्तमिल तबके की आवाज़ है, एक तरफ पूरे ARY की रेटिंग्स होती हैं और एक तरफ सिर्फ ARY की, और दूसरी तरफ बाकी तमाम चैनल्स की रेटिंग्स मिलाकर भी वो ARY को नहीं पहुंच रहे होते। तो इतनी बड़ी आवाम की जो एक ऑक्सीजन थी, आवाम जिसके साथ जुड़ी हुई थी, जिस चैनल के साथ, आपने उसको बुखलाहट के अंदर आकर
اس کو بند کر دیا, اس کا سیکیورٹی لائسنس آپ نے منسوخ کر دیا. اسے لائسنس کا یہ کیسے واپس بحال ہوگا؟ اس پہ جو ماہر قوانین ہے وہ کیا کہتے ہیں؟ اعتزاز احسن نے تو کہا کہ بھائی یہ جو معاملہ ہے یہ صرف 2 منٹ کا معاملہ ہے, یہ عدالت اس کو 2 منٹ میں اڑا دے گی. بابر اعوان یہ کہتے ہیں کہ یہ جو سیکیورٹی لائسنس کا معاملہ ہوتا ہے یا کسی چینل کو بند کرنے کا اور جواز یہ بنانا کہ یہ سیکیورٹی لائسنس جو ہے اس کا معطل کیا جاتا ہے, یہ جو چینل ہے یہ ملک دشمن ہے, یہ بہت کمزور ہوتا ہے. اس کے حوالے سے پہلے عدالتیں اپنا ذہن واضح کر چکی ہیں. یہ کرنا بھی اگر ہو تو اس سے پہلے آپ کو ایک ڈیو پروسیس کو فالو کرنا پڑتا ہے, آپ کو ایک شوکاز نوٹس دینا پڑتا ہے, آپ کو وہ کانٹینٹ سامنے رکھنا پڑتا ہے کہ یہ کانٹینٹ ہے, یہ آپ نے چلایا ہے اور اس کے بعد آپ نے اس کانٹینٹ کو دوبارہ چلایا ہے, لہٰذا یہ کانٹینٹ جو ہے وہ اس حد تک ہمارے اس سے خلاف ہے تو آپ کی سیکیورٹی جو ہے وہ کیوں نہ کینسل کر لی جائے. تو یہ کہا جاتا ہے. یہ بالکل بھی نہیں کہا جاتا کہ آپ کوئی نوٹس بھی نہ دیں اور آلریڈی یہ کیس عدالت کے اندر ہو. بابر اعوان نے یہاں تک کہا کہ یہ تو توہین عدالت ہے, جب یہ خود عدالت ان کو کہہ چکی ہوئی ہے سندھ ہائی کورٹ کہ آپ ARY کو ان پرانے نمبرز کے اوپر بحال کریں, اور اس کے باوجود بھی آپ بجائے ARY کو ان پرانے نمبرز کے اوپر بحال کرنے کے آپ ان کا سیکیورٹی کلیئرنس جو ہے وہ واپس لے لیتے ہیں, آپ ان کا لائسنس معطل کرنے کی بات کرتے ہیں. اور یہ صرف ARY ایک چینل نہیں ہے, اس میں 4000 لوگ ہیں, ان 4000 لوگوں کا چولہا جلتا ہے, اس سے وابستہ کئی ہزار خاندان ہیں, تو آپ نے ایک دم ان سب لوگوں کو فارغ کر دیا. تو یہ بہت ایک حیران کن بات ہے کہ جیو جو ہے وہ محب وطن ہو گیا اور ARY جو ہے وہ غدار ہو گیا, ملک دشمن ہو گیا. اور عدالت اس پہ پہلے میں آپ کو بتاؤں, جیسے ثاقب نثار صاحب کی عدالت میں غالباً آئی ایم سوری اف آئی ایم رانگ, اسی طرح کا کوئی کیس آیا تھا. میں اس کورٹ میں تھا, مجھے یہ یاد نہیں کہ بینچ کو ہیڈ کون کر رہے تھے, غالب گمان ہے جسے ثاقب نثار کر رہے تھے. تو وہاں بھی کوئی ایسا معاملہ تھا سیکیورٹی لائسنس کو واپس لینے کا. تو یہ انہوں نے کہا تھا اپنے فیصلے میں کہ جب ایک بار کسی چینل کو سیکیورٹی اس کی کلیئرنس کر دی جائے اور اس کو لائسنس دے دیا جائے تو پھر اس کو ریگولیٹ کیا جاتا ہے, یعنی کہ باقی ادارے جیسے پیمرا ہوتا ہے وہ اگر اس میں کوئی اونچ نیچ ہوتی ہے وہ اس کو دیکھتا ہے, لیکن آپ اس کا وہ سیکیورٹی کلیئرنس واپس نہیں لے سکتے. یہ اسٹیبلش ہو چکا ہوا ہے. تو بہرحال یہ ایک بکھلاہٹ کے اندر ان کا اقدام ہے, اور میرے خیال میں اس کے اوپر تمام چینلز تو یقینی طور پہ اکٹھے نہیں ہوں گے, لیکن جتنی بھی صحافتی تنظیمیں وہ سب اس کے اوپر بیک آواز ہیں کہ یہ بہت غلط ہوا ہے. اور یہ چیز یاد رکھیں کہ دنیا مشرف کو بہت برا کہتی ہے, لیکن مشرف کے دور میں پاکستان کے اندر ٹی وی چینلز کو لائسنس ملے, وہ ایک ڈکٹیٹر تھا, اور یہ 14 سیاسی جماعتوں کی جمہوری حکومت ہے. اگر ایک سیاسی جماعت کے اندر ہو تو کہا جاتا ہے کہ ڈکٹیٹرشپ ہے یار, ایک سیاسی جماعت فیصلے کر رہی ہے, ایک فرد فیصلے کر رہا ہے. یہاں 14 سیاسی جماعتیں, اور یہ وہ داغ ہے جو 14 سیاسی جماعتوں کے 14 لیڈرز کے چہرے کے اوپر ملا گیا ہے, اور جو خود سب سے زیادہ یہ کلیم کرتی ہیں کہ ہم ووٹ کی عزت کی بات کرتے ہیں اور ہم جمہوری ہیں اور ہم آزادی اظہار رائے کے سب سے بڑے پاسداران ہیں. تو یہ ایک شرمناک ہے, اور اس کی وجہ میں نے آپ کو بتا دی کہ جب پے در پہ آپ کو ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہو, آپ کو الیکشن میں شکست ہو رہی ہو, آپ کے ہر سیاسی محاذ پہ شکست ہو رہی ہو, آپ کو قانونی محاذوں کے اوپر شکست ہو رہی ہو, تو پھر آپ اپنی اس پار کو جتنا آپ استعمال کر سکتے ہیں آپ اس کو کرتے ہیں. تو بیسکلی یہ وہ ٹیکٹسز ہیں, یہ خود ان کے گلے پڑے گی. ARY دوبارہ بحال ہوگا, ARY کو آپ اسی طرح سے دیکھیں گے, اس کی عوام کے ساتھ پذیرائی اسی طرح سے جڑی رہے گی. حقیقت تو یہ ہے کہ ARY نے اپنے آپ کو اس بیان سے بھی الگ کر لیا تھا, لیکن اس کے باوجود بھی یہ ہونا یہ سمجھ سے بالا تر ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.